बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नाज़रीन मोहतरम, मुस्लिम दुनिया पर एक और जो है एक इंतहाई जुल्म व बर्बरियत की मिसाल कायम कर दी गई है। और इस्माइल हानिया जो फ़लस्तीनी लीडर थे और उनकी शहादत हो चुकी है ईरान में एक इसराइली हमले की वजह से। और उनको टारगेट किया गया जब वो ईरान के अंदर मौजूद थे और ईरानी के नौ मुंतखब सदर की के तकरीब की में एज आ गेस्ट के तौर पर वो शिरकत उन्होंने की बतौर फ़लस्तीनी के सदर के नाम से। और जब उनको वहाँ पे ईरान के इंटेलिजेंस के इदारों के ऑफिस के अंदर उनको रिहाइश दी गई और वहीं पर उनके ऊपर एक मिज़ाइल गाइडेड मिज़ाइल से हमला किया गया, टारगेट किया गया उनको। और वो अपने एक साथी बॉडीगार्ड के साथ कि उन्होंने शहादत नसीब की। और ये जो इस्माइल हानिया साहब हैं, इनकी तारीख़ जो रही है वो हमेशा से 1960 की दहाई के अंदर ये पैदा हुए और 80 की दहाई में ये बतौर जो है एक वर्कर जो है फ़लस्तीन की आज़ादी की जंग में शरीक हुए और तब से लेकर आज तक ये इस अपनी मंजिल पर पहुँचे और फ़लस्तीन के जो है सदर भी रहे और मामलात को देखते रहे। और ये हाईली मतलूब थे अमेरिका को भी, और अमेरिका ने भी इनको वर्ल्ड वाइड टेररिस्ट डिक्लेयर कर दिया था। टेररिस्ट क्या डिक्लेयर कर दिया था कि वो हक़ की आज़ादी मांग रहे थे और इज़राइल के ख़िलाफ़ थे। इज़राइल के ख़िलाफ़ जो वो जुल्म व बर्बरियत के ख़िलाफ़ थे और उन्होंने ऐलान जिहाद किया हुआ था। और इस वजह से उनको टारगेट किया गया। और हिपोक्रेसी देखें नाज़रीन कि अमेरिका का जो बयान आया है कि वो कह रहे जी कि ये तो सरीहन इसराइल का मसला है, हमारा तो इससे कोई ताल्लुक़ नहीं। और अमेरिका ने ख़ुद उनको एक इंटरनेशनल टेररिस्ट डिक्लेयर किया हुआ था और हाईली मतलूब लिस्ट में भी डाला हुआ था। तो मामलात ये हैं कि अब जो मुस्लिम दुनिया है और इसके ऊपर जो है सरापा एहतजाज तो है, लेकिन किसी भी किस्म का कोई ख़ास रिएक्शन देखने में नहीं आया। ना तो सऊदी अरब का आया, ना तुर्की का आया, ना और चुप करके ऐसे चुप साधी हुई है मुस्लिम दुनिया ने कि जिसके ऊपर रोने को दिल कर रहा है। और दूसरी तरफ अगर पाकिस्तान में आ जाएं तो नवाज़ शरीफ साहब जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर हैं और मुल्की सियासत का एक बहुत बड़ा रुकन है, उनकी जनाब ये जो सीट है इस वक्त कौमी असम्बली की, वो ख़तरे में पड़ गई है। क्योंकि जो पतन नामी एक आलमी इदारा है और प्राइवेट इदारा है जो इंटरनेशनली और लोकली भी और एक आज़ादाना तहकीकात करता है, ऑडिट करता है इलेक्शंस का पाकिस्तान के, तो उन्होंने एक रिपोर्ट जारी की है। उस रिपोर्ट के मुताबिक जो है जो NA 130 जो कि नवाज़ शरीफ साहब का हल्का था, उसमें बेबहा और एक होशरुबा धांधली सामने आई है और जिसको किसी भी सूरत नेगलेक्ट ही नहीं किया जा सकता। इस तरह से उजलत में धांधली की गई है कि ऐसे नंगे सबूत पीछे छोड़ दिए गए हैं कि जिसकी मिसाल नहीं मिलती। अब आप अंदाज़ा करें कि नवाज़ शरीफ जो है वो एक बड़ी लीड के साथ हार रहे थे और उनको एकदम रातों रात जो है इलेक्शन कमीशन ने जितवाया। और किया क्या कि जो फॉर्म 45 जो जिसके ऊपर नवाज़ शरीफ साहब हार रहे थे और सारे उसको मैनिपुलेट किया गया रातों रात जो है वो नए फॉर्म 45 बनाए गए और मामलात को चेंज किया गया, सर्वर डाउन कर दिया गया, रिज़ल्ट्स आना बंद हो गए। सारी कौम इंतज़ार कर रही थी और नीचे जो पीछे जो है वो जुगलू फेरा जा रहा था। तो मामला ये है जनाब के फॉर्म 45 के ऊपर जो लोग हार रहे थे वो फॉर्म 47 के ऊपर सुबह की बेदारी के वक्त वो जीत चुके थे। एक वोटर जब भी जाता है वोट डालने के लिए तो उसको एक सफ़ेद बैलेट पेपर हाथ में पकड़ाया जाता है और एक ग्रीन बैलेट पेपर हाथ में पकड़ाया जाता है। ग्रीन बैलेट पेपर जो है वो नेशनल असम्बली को ज़ाहिर करता है और जो सफ़ेद बैलेट पेपर जो है वो सूबाई असम्बली को ज़ाहिर करता है। तो दोनों के ऊपर वो मोहरें लगाता है और बारी बारी ग्रीन और सफ़ेद डब्बे में वो अपना वोट कास्ट कर देता है। तो हुआ ये है कि अगर 1 लाख वोटर है
فرض کریں NA 130 کے اندر، تو اس کے اندر جو نیشنل اسمبلی ہے جس کے اوپر نواز شریف صاحب کھڑے ہوئے تھے، کہ مطلب اگر علاقے میں حلقے میں 100 ووٹر ہے تو ووٹ پڑ گئے ہیں جناب 120، آپ یہ اندازہ کریں۔ اور اس کے جو پیرلل اگر جو صوبائی اسمبلی میں نواز شریف صاحب کے ساتھ کھڑا ہوا تھا، انہی کا لیڈر، اس کا جو ووٹ کاؤنٹ ہے وہ 45% ہے۔ مطلب یہ ایک ہی بندہ جو ہے وہ ووٹ ڈالنے گیا، اس نے صرف نواز شریف کو ووٹ ڈالا اور وہ صوبائی اسمبلی کا ووٹ ڈالنا ہی بھول گیا۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ اب وہ جو نواز شریف ہے اس کا ووٹ کاؤنٹ 90% آ رہا ہے، اور انہی کا جو ساتھی امیدوار ہے جو صوبائی اسمبلی میں کھڑا ہوا ہے اس کا ووٹ کاؤنٹ آ رہا ہے جناب 45%۔ اور عام طور پر جو ووٹ پرسنٹیج ہوتی ہے وہ 45% بھی اگر ڈل جائے تو یہ بہت بڑی پرسنٹیج ہے، اور 90% تو پاکستان میں آج تک پرسنٹیج ہو ہی نہیں سکتا، اور 102% تو ممکن ہی نہیں ہے۔ تو اب دیکھیں کہ ایسی بھونڈے اقدامات کیے گئے ہیں، اور ریگنگ اتنی بدتمیزی انداز میں کی گئی ہے کہ جس کو ایسی ننگی ہو چکی ہے یہ ریگنگ کہ اب نواز شریف صاحب جو ہے اس سے بچ نہیں سکتے۔ اب یہ جو اگر پاکستان تحریک انصاف اس کیس کو اگر سپریم کورٹ میں لے کے جاتی ہے تو سپریم کورٹ میں یہ جو ثبوت ہیں اور یہ جو پتن کی رپورٹ ہے یہ بہت بڑی جو ہے وہ ایک چیلنج بن جائے گی نواز شریف صاحب کو کے لیے، اور نواز شریف صاحب کو اپنی یہ سیٹ بچانا مشکل ہو جائے گی۔ اور ان کے مقابلے میں جو صنف آہن جو ہے ڈاکٹر راشدہ جو ہیں، وہ جو لڑی ہیں، وہ ایک تو وہ کینسر سروائیور ہیں، اور 76 سال سے 75 سال کی وہ عمر ہے، اور ان کے اوپر جو ہے وہ ہیلتھ کی بھی بڑے ایشوز رہے، اور وہ لیکن پھر بھی وہ ڈٹی ہیں اور ابھی بھی ڈٹی ہوئی ہیں، اور وہ جیل میں اپنے ناکردہ گناہوں کی سزا کاٹ رہی ہیں، اور آج کل ان کی جو طبیعت ہے وہ بھی بہت شدید ناساز ہے، جس کے اوپر بڑی تشویش جو ہے وہ ہے، اور اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے۔ آپ اندازہ کریں ناظرین کہ ایک نواز شریف جو 2 مرتبہ چیف منسٹر آف پنجاب رہ چکا ہے، جو 3 مرتبہ جو ہے پرائم منسٹر آف پاکستان رہ چکا ہے، اس کے اندر اتنی بھی اخلاقی جرت نہیں تھی کہ وہ اپنا جو ہے جو عدالت جو اپنے الیکشن کا جو فیصلہ ہے اس کو تسلیم کر لیتا ہے کہ ہاں بھائی ہار جیت ہوتی رہتی ہے، الیکشن ہے، کوئی بات نہیں، میں ہار چکا ہوں، اٹس اوکے۔ وہ مان جاتے، جیسے سعد رفیق نے مانا، ٹھیک ہے، اور خرم دستگیر نے مانا، یہ سب لوگوں نے اپنی ہار تسلیم کی باقاعدہ، اور ایک جرت کا مظاہرہ کیا، ایک جو ہے ایک مورل کریج کا مظاہرہ کیا، لیکن یہ مورل کریج جو ہے وہ نواز شریف میں زیرو ہے۔ اور یا تو پھر ان کو ایسا ایک سونے کا بت بنا کر پیش کیا گیا کہ نہیں جی یہ تو اگر ایوان میں نہ بیٹھے تو ہماری تو جو ہے وہ سیاست کی حج ہی نہیں ہونی۔ اور یہ وہ معاملات ہیں جن کو بھونڈے انداز میں نواز شریف کو جتایا گیا، اور جو لنڈن پلان تھا اس کو ایگزیکیوٹ کیا گیا۔ ہاں جی، ان کو بتایا گیا کہ بھائی آپ کو سیٹ ملے گی ہی ملے گی، چاہے عوام کی ووٹ مینڈیٹ کی دھجیاں ہی نہ کیوں مطلب کہ اڑانی پڑیں، اور وہ اڑائی گئیں، اور نواز شریف صاحب کو جو ہے وہ زبردستی جتوا دیا گیا، اور جو جیت رہا تھا اس کو ہروا دیا گیا۔ لیکن جو سچ ہے وہ چھپتا نہیں ہے، اور وہ سچ سامنے آ گیا ہے، اور پتن نے جو اس کو بری طرح ایکسپوز کر دیا ہے، ننگا کر دیا ہے، اور یہ اب معاملہ کھل گیا ہے، اور یہ جو کٹا کھلا ہے اب یہ بڑا دور دور تک جائے گا، اور اس کی جو ہے وہ آوازیں جو ہیں وہ حکومتی ایوانوں میں بھی گونجیں گی، اور نواز شریف صاحب جو ہے وہ اپنی عزت تو وہ گنوائیں گے ہی، اور ساتھ ساتھ اپنی سیٹ بھی گنوائیں گے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی ناظرین، ملتے ہیں اگلی ایک نئی اپڈیٹڈ ویڈیو میں، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔